दोस्तों अपने YouTube चैनल पिजन मास्टर में एक मरतबा फिर आप सबको खुश आमदेद कहता हूं और अपनी नई वीडियो कबूतरों की परवाजी मुकाबलों के लिए तैयारी के आखिरी हिस्सा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जैसा कि इससे पहली वीडियो में आपको बताया था कि आखिरी हिस्सा में हम कबूतरों की परवाज़ में इजाफा के बारे में बात करेंगे। वीडियो बाकायदा शुरू करने से पहले इंग्लैंड से एक दोस्त नज़ीर जंजुआ साहब का जिक्र करूँगा जिन्होंने कमेंट लिखा कि आप जो शया नुस्खा जात बनाने के लिए बताते हैं वो यहाँ यूके में दस्तयाब नहीं है। नज़ीर भाई आप लोग तो खुशकिस्मत हैं कि जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ पे ख़ास तौर पर कबूतरों के लिए तैयार की गई अद्वियात बर्ड शॉप्स पे दस्तयाब हैं। कबूतरों में आने वाली सभी बीमारियों के लिए आपको परफेक्ट मेडिसन्स मिल जाती हैं। कबूतरों की एनर्जी बूस्ट करने के लिए यहाँ पे बूस्ट एक्स 5 फार्मावेट सुप्रा पिल्स जैसी मेडिसन दस्तयाब हैं। कबूतरों की परफॉर्मेंस में इजाफा के लिए स्पीड प्लस, फ्लाइट फ्यूल, विनिंग टॉनिक जैसी अशिया मौजूद हैं। संभाल और निज़ाम हजम के लिए आइडियल पिल्स एक ज़बरदस्त मेडिसन है। नज़ीर भाई चैनल पे बूस्ट एक्स 5, विनिंग टॉनिक और आइडियल पिल्स के इस्तेमाल पे वीडियोस मौजूद हैं। अल्लाह ताला ने चाहा तो बाकी मेडिसन्स पे भी नियर फ्यूचर अलग अलग वीडियोस बना के अपलोड करता हूँ। अच्छा अब हम आते हैं बाकायदा अपनी आज की वीडियो की तरफ। हर कबूतर का मिजाज मुख्तलिफ होता है। असल उस्तादी यही है कि आप अपने कबूतर को समझें, इसलिए अपने कबूतर का रिकॉर्ड ज़रूर रखें कि कौन सा कबूतर किस तरह के हालात में कैसी परवाज़ देता है, मौसम उस पर कितना असरअंदाज होता है, किस चीज़ से संभाला जाता है, किस चीज़ के इस्तेमाल से परवाज़ में इजाफा करता है, कौन से ऐसे असबाब हैं कि जिनके बाइस आपका कबूतर परवाज़ को कम करता है। ये सब कुछ आपके इलम में होना चाहिए। दोस्तों आज की ये बातें समझने और जहन नशीन करने वाली हैं। इस तरह की बातें ना कोई बताता है और ना ही बताएगा। अभी हमने बात की कि हर कबूतर का मिजाज मुख्तलिफ होता है। कुछ कबूतरों की आंखें नमदार होती हैं और कुछ की खुश्क। कुछ कबूतरों की जिल्द नमी वाली होती है तो कुछ खुश्क जिल्द के मालिक होते हैं। हर कबूतर पर कारकर्दगी में इजाफा के लिए एक ही चीज़ एक जैसी असरअंदाज नहीं होती। उसका असर किसी कबूतर पर कम होता है, किसी पर ज़्यादा और किसी पर वो बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती, या फिर किसी को बजाय फ़ायदा देने के नुकसान दे देती है। ये सब बातें समझने और जहन नशीन करने वाली हैं। हम जो चीज़ें अपने कबूतरों के लिए इस्तेमाल करते हैं उनमें कुछ ठंडी होती हैं, कुछ मोतदिल और कुछ गर्म, और फिर गर्म में भी कुछ तर गर्म होती हैं और कुछ खुश्क गर्म होती हैं। इसलिए हमेशा कबूतर की संभाल और ख़ुराक में तवाज़ुन कायम रखें। ये सब बातें वही शख्स जानता और समझता है जिसने अपने कबूतरों पे मेहनत की है, उनका ख्याल रखा है, उनकी आदतों अतवार को जानता है, प्रवास से वापसी पर अपने कबूतर की हालत को जिसने देखा और उसे समझा है। इसलिए कभी भी अपने कबूतर बाजी या मुकाबले वाली रात किसी दूसरे के हवाले ना करें जिन्हें इनके बारे में कुछ भी इल्म नहीं, वो इन सब को एक ही लाठी से हांकेगा। अपने कबूतरों की रूटीन ख़राब कभी भी ना करें। अक्सर दोस्त मुकाबलों के वक्त ये गलती कर लेते हैं। इसकी वजाहत मैं ऐसे करूँगा कि अगर तो आप आम फिरतों में अपने कबूतरों को सुबह पलटा कर छोड़ते हैं तो फिर मुकाबले के वक्त भी उन्हें पलटा कर ही छोड़ें। ये ना हो आम दिनों में आपने कभी कबूतर को पलटाया नहीं है और मुकाबले वाले दिन ये सोच के कि कहीं कबूतर की पोट में दाना ना रह जाए आप उसे पलटा दें। इस तरह सुबह कबूतरों को उड़ाने से पहले आम रूटीन में जितना पानी पिलाते हैं मुकाबले की सुबह भी पानी की मकदार वही रखें, उसे कम या ज़्यादा ना करें। रूटीन में तब्दीली आपके कबूतर पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है। जब आपके कबूतर फिरतों में 1 से 3 बजे के दरमियान तक उड़ रहे हों, उनकी कसें और जिस्म बना हुआ है, तो आप बाजियों और मुकाबलों के वक्त उन्हें थोड़ा बहुत गर्म करके उनकी परवाज़ बढ़ा सकते हैं। अगर कोई मसला है तो आपके कबूतरों के साथ तो उसे अपने फिरतों के दौरान ही दूर कर लें और फिर सब कुछ अल्लाह ताला पे छोड़ के
اپنے کبوتروں کو بازی یا مقابلوں میں ڈال دیں، کبھی بھی اپنے کبوتروں کی پرواز پہ غرور نہ کریں۔ اب ہم آتے ہیں پرواز میں اضافہ کے طریقہ کار کی طرف۔ فرض کر لیں کل صبح آپ نے کبوتر اڑانے ہیں، تو آج ناغے والے دن دوپہر کے دانے کے بعد اس طرح سے پانی بنا کر اپنے کبوتروں کو پلائیں۔ اجوائن، چائے کے چمچ کا چوتھا حصہ، 4 عدد بڑی الائچی کے بیج، دار چینی 3 انچ کا ٹکڑا، کالی مرچ 4 عدد، منکا 2 عدد بیج نکال کے، سونف صرف 10 سے 15 دانے، ملٹھی کھجور کی گٹھلی جتنی۔ ان سب اشیاء کو 1 لیٹر پانی میں ڈال کے چولہے پہ ہلکی آنچ پہ رکھتے ہوئے اتنی دیر پکائیں کہ پانی ایک پاؤ رہ جائے۔ پھر اس بنے ہوئے پانی میں سے 200 گرام پانی کو 1 لیٹر سادہ پانی میں مکس کر کے کبوتروں کو پانی کے برتن میں ڈال دیں اور دانے کے بعد انہیں یہ پانی پلائیں۔ اس کے بعد آپ نے یوں کرنا ہے کہ 6 عدد منقے لے لینے ہیں اور 30 عدد خالص زعفران کے تار لے لینے ہیں۔ ہر منقے میں سے بیج نکال کے اس کے اندر 5 تار زعفران کے رکھ کے منقے کو بند کر دینا ہے۔ پھر آپ ایک روٹی بنانے کے لیے جتنا آٹا درکار ہوتا ہے اتنا گندا ہوا آٹا لے کر منقوں کو آٹے میں رکھ کے آٹے کا پیڑا بنا لیں۔ کوئلے لے کر انہیں اچھی طرح پہلے جلا لیں اور پھر آٹے کے پیڑے کو ان جلے ہوئے کوئلوں میں رکھ کے اتنی دیر کے لیے پکائیں کہ آٹے کا پیڑا سخت ہو جائے۔ جب آٹے کے پیڑے کو جلے ہوئے کوئلوں میں رکھیں تو اس کو ہلاتے رہیں تاکہ آٹے کے پیڑے میں موجود منقے اور زعفران زیادہ پک جانے کی وجہ سے جل نہ جائیں۔ جب آٹے کا پیڑا سخت ہو جائے تو اسے کوئلوں سے نکال کر کچھ دیر کے لیے ٹھنڈا ہونے دیں، پھر اسے کاٹ کے اس میں سے منقے نکال لیں اور ان کو پھر خوب اچھی طرح مکس کر کے کالی مرچ کے سائز کی گولیاں بنا لیں اور رات کو 9 بجے ہر کبوتر کو یہ ایک گولی کھلانے کے ساتھ ساتھ چنے برابر دوال مسک جواہردار میں ماچس کی تیلی پر رکھ کے کشتہ مروارید مکس کر کے کھلا دیں۔ اب دن میں آپ نے دانے کے بعد جو گرم پانی بنا کے پلایا تھا، اس بنے ہوئے پانی میں سے جو 50 گرام پانی آپ کے پاس بچ گیا تھا، رات کو 11 بجے 2 سی سی بنا ہوا پانی 3 سی سی سادہ پانی میں مکس کر کے کبوتر کو پلا دینا ہے۔ صبح کبوتروں کو اڑانے سے پہلے جس ٹائم اور جتنی مقدار میں آپ اپنے کبوتروں کو پانی دیتے ہیں اتنا پانی دے کر انہیں بوقت پرواز اللہ کا نام لے کر اڑا دیں، انشاءاللہ آپ کے کبوتر توقع سے بڑھ کے اڑائیں گے۔ مزید کبوتروں کی پرواز میں اضافہ کے لیے اور بھی کئی اشیاء کو مختلف طریقوں سے استعمال کیا جاتا ہے، جن پہ ہم آنے والے دنوں میں الگ الگ بات کرتے رہیں گے۔ چینل پہ پہلے سے پرواز میں اضافہ کے لیے ایک نسخہ موجود ہے، جن دوستوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی وہ اسے دیکھ لیں۔ کچھ دوستوں کا اصرار تھا کہ میڈیسن والا کوئی اچھا سا نسخہ شیئر کروں، تو چونکہ یہ ویڈیو کافی طویل ہو گئی ہے اس لیے میڈیسن والے طریقہ کار پہ بات نیکسٹ ویڈیو میں الگ سے تفصیل کے ساتھ کریں گے۔ اچھا دوستو، کبوتروں کی پروازی مقابلوں کے لیے تیاری کی یہ ویڈیو سیریز آج کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اپنی طرف سے تو میں نے پوری کوشش کی ہے کہ کوئی کمی نہ رہ جائے۔ میں اپنی اس کوشش میں کس حد تک کامیاب رہا ہوں یہ آپ بہتر بتا سکتے ہیں، جس کے لیے آپ کے کمنٹس کا منتظر رہوں گا۔ میرے چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے جلدی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ سبسکرائب کرتے وقت گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اچھا، آپ اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ آپ کا ہم شوق پیجن ماسٹر۔